the grasslands. First, the contents. Plant life in grasslands, animal life in grasslands, location of grasslands in the world, and the human impact on the grasslands. So students, सबसे पहले हम बात करते हैं about the plant life in the grasslands. So grasslands के अगर हम देखें इस बायोम का नेम ही जो इंडिकेट कर रहा है, इट इज अ grasslands, means the dominating plants are the grasses. So हम कह सकते हैं कि the grasslands actually they are dominated by different types of grasses. Different types of grasses जो है वो grasslands के अंदर मौजूद हैं, and normally they make the layering. अच्छा, grasses के अंदर भी different types of grasses होती हैं. कुछ grasses होती हैं बहुत tall grasses होती हैं, कुछ होती हैं वो उससे लेस हाइट की हैं, कुछ उससे कम, और कुछ होती हैं बिल्कुल जो है वो लो हाइट की होती हैं. तो मीन देयर 3 or 4 लेयर्स ऑफ द ग्रासेस आर देयर. सो ग्रासेस, ग्रासलैंड के ग्रासेस जो है वो डिफरेंट लेयर्स बनाते हैं. सो तो नॉर्मली द प्लांट्स दे आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्रासेस. अच्छा, लार्ज ट्रीज जो हैं दे आर मिसिंग इन द प्रेरीज. प्रेरीज के अंदर यानी नॉर्थ अमेरिकन और जो एशिया के कुछ, जो यूरेशिया जिसको हम बोलते हैं, यूरोप और एशिया के कुछ ग्रासलैंड जो हैं दे आर हैविंग नो प्लांट लाइफ. उनके अंदर ऑलमोस्ट जो है प्लांट लाइफ नहीं है. ट्रीज सारी दे आर हैविंग नो ट्रीज, तो उनके अंदर ट्रीज नहीं है, जिसकी वजह से हम उसको जो प्रेरीज का नाम देते हैं इन्हीं के, स्पेशली नॉर्थ अमेरिकन ग्रासलैंड्स को. जबकि जो साउथ अमेरिकन और जो अफ्रीका के अंदर ग्रासलैंड्स हैं दे आर कॉल्ड एज द सवाना, या उसको समटाइम हम ट्रॉपिकल सवाना कहते हैं. ट्रॉपिकल मीन दे आर हैविंग अ रेनी सीजन, मॉडरेट एनवायरमेंट है, रेनी सीजन है, जिसकी वजह से कुछ जो है वो उनको जो है वो कुछ प्लांट्स, लार्ज ट्रीज जो है वो वहां ग्रो कर जाते हैं. अच्छा, अगर हम थोड़ा सा इसका एक और इम्पैक्ट भी है. ट्रीज का ग्रासलैंड के अंदर ना होने की 2 वजूहत होती हैं. एक तो ये है कि जो ग्रासलैंड्स हैं उनके अंदर प्रेसिपिटेशन रेट कम है. प्रेसिपिटेशन रेट कम है यानी रेनफॉल कम है, तो रेनफॉल की वजह से जो ग्रासेस हैं दे आर एबल टू ग्रो देयर. दूसरा, अगर प्लांट जो हैं वो उसमें से ग्रो करने की कोशिश भी करते हैं तो ग्रासलैंड्स के अंदर फ्रीक्वेंट जो फायर होती है. जैसे ही फायर सेट ऑफ होगी, आग लगेगी, तो उससे क्या होगा कि जितने भी जो प्लांट्स यानी जो ट्रीज हैं जो अभी प्लांट लेवल के ऊपर हैं वो क्या करेंगे, सारे के सारे जो एक्सटिंग्विश हो जाएंगे, उसको जल जाएंगे. जिसकी वजह से जो है वो ग्रासलैंड के अंदर हमें मेनली यानी फायर और लो प्रेसिपिटेशन, रो रेनफॉल की वजह से वहां हमें ज्यादा ट्रीज जो है वो नहीं मिलते हैं. अफ्रीकन सवाना के अंदर या फिर साउथ अमेरिकन जो सवाना उसके अंदर ट्रीज मौजूद हैं, स्कैटर्ड फॉर्म में है. ऑलमोस्ट जो 30%, लेस देन 30% जो वो ट्रीज मौजूद होते हैं. सो अब जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्रासेस हैं जो कि इसमें मौजूद हैं, उसमें कुछ ऐसे हमारे पास हैं जो कि ग्रास लाइक प्लांट्स है, जैसे वीट है, बार्ले है, सेल्विया है, देन द कोर्न फ्लावर्स हैं. और सम टिपिकल ग्रासेस हैं हमारे पास. जो टिपिकल ग्रासेस में हमारे पास जैसे नीडल ग्रासेस हैं, देन द वाइल्ड ओट्स हैं, देन द टेल फॉक्स हैं, ड्राई ग्रासेस है, और इसके अलावा बफलो ग्रासेस जो है वो, दीज आर सम इंपॉर्टेंट टाइप्स ऑफ ग्रासेस प्रेजेंट इन द ग्रासलैंड्स. सो द एनिमल लाइफ, ग्रासलैंड्स के अंदर चूंकि मेनली द ग्रासेस आर देयर, तो हर्बीवोर्स जो हैं दे आर अबंडेंटली प्रेजेंट इन द ग्रासलैंड्स. हर्बीवोर्स जो है वो हमें मैक्सिमम जो है ग्रासलैंड्स के अंदर जो है वो मिलते हैं. हर्बीवोर्स में हमारे पास दे आर इनवर्टिब्रेट हर्बीवोर्स. इनवर्टिब्रेट हर्बीवोर्स में हमारे पास डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंसेक्ट्स हैं. तो डोमिनेट जो कर रहे हैं वो इंसेक्ट्स है. डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंसेक्ट जो है वो हमें ग्रासलैंड्स के अंदर जो वो मिलते हैं. जबकि जो लार्ज हर्बीवोर्स हैं, लार्ज हर्बीवोर्स में डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो है वो वर्टिब्रेट्स आ जाते हैं हमारे पास, जैसे डियर है, जेब्रा है, जिराफ हैं, इवन देन सम अदर टाइप्स ऑफ जो बाइसन्स हैं और अदर टाइप ऑफ या वाइल्ड बीस्ट जो है वो. तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ लार्ज हर्बीवोर्स आर प्रेजेंट इन द ग्रासलैंड्स. अच्छा, ग्रासलैंड्स के अंदर अगर हम देखें तो नॉर्मली ये होता है कि जैसे ही उनके अंदर स्पेशली ट्रॉपिकल सवाना है तो उसमें जब रेनी सीजन होता है ग्रासेस ग्रो करती है, तो उस वक्त ये एनिमल माइग्रेट करते हैं. और जैसे ही ग्रासलैंड के अंदर जब वो समर सीजन आता है या ड्रॉट का सीजन आता है तो ग्रासेस खत्म हो जाते हैं, तो एनिमल दे माइग्रेट टू अदर एरियाज अगेन, ये दोबारा दूसरे एरियाज में माइग्रेट कर जाते हैं. अच्छा, जब एनिमल्स जो है हार्बीवोर्स आर देयर तो अल्टीमेटली कार्निवोर्स भी वहां मौजूद होंगे. तो लार्ज नंबर ऑफ कार्निवोर्स, लायंस आर देयर, देन द डिफरेंट टाइप्स ऑफ अदर कार्निवोर्स, the hyenas are there, tigers are there, or even other wolves are there, and some other carnivores are also there. Scavengers are also there. Different चूंकि large number of herbivores वहाँ मौजूद हैं
تو ڈیڈ باڈیز جب ہوں گی تو ان کے لیے اسکیوینجر جو ہے وہ ڈفرنٹ ٹائپس آف اسکیوینجر جو ہے وہ برڈز آر آلسو دیئر. سو ہیئر ان پکٹوریل اگر ہم اس میں دیکھیں تو یہ ہمارے پاس جو ٹاپ کے اوپر اگر ہم دیکھیں تو یہ پریریز ہیں. پریریز کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں کسی طرح کا کوئی ٹری جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا ہے. تو یہ نارتھ امریکن گراس لینڈس کو ریپرزینٹ کرتا ہے یا پھر یوریشین جو ہے وہ گراس لینڈ کو ریپرزینٹ کرتا ہے کہ ہمیں گراسز کے علاوہ کوئی ٹریز جو ہے وہ نظر نہیں آتے ہیں. اچھا نیچے ایک ہمارے پاس یہ جو پکچر ہے یہ انڈیکیٹ کر رہی ہے ٹراپیکل سیوانا کو ریپرزینٹ کر رہی ہے کہ کچھ ٹریز بھی موجود ہیں جبکہ اس کے علاوہ لارج ہربیورز آر ابنڈنٹ دیئر, جیسے ایلیفینٹس ہیں, رائنوز آر دیئر, جراف از دیئر اینڈ ڈفرنٹ ٹائپس آف کارنیورز آر آلسو دیئر. واٹ از دا لوکیشن آف گراس لینڈس؟ گراس لینڈس کی اگر ہم بات کریں دے آر پریزنٹ ان آل ڈفرنٹ کانٹیننٹس ایکسپٹ انٹارکٹیکا. انٹارکٹیکا کے علاوہ تمام جتنے بھی کانٹیننٹس ہیں ان کے اوپر ہمیں گراس لینڈ جو ہے وہ ملتی ہے. سو ڈفرنٹ کانٹیننٹس کے اندر ان کو ڈفرنٹ نیمس دیے جاتے ہیں. جیسے اگر ہم دیکھیں تو گریٹ پلینس, نارتھ امریکہ کے اندر جو گراس لینڈز ہیں ان کو گریٹ پلینس کہا جاتا ہے جس کو ہم ٹپکلی پریریز کا نام دیتے ہیں. اس طرح سے ساؤتھ امریکہ کے اندر ان کو پمپاس کا نام دیا جاتا ہے. ارجنٹینا کا پمپاس جو ویری فیمس ہیں, ٹھیک ہے, یہ وہی ایریا جہاں وہ ڈارون نے بھی کام کیا تھا. اس طرح سے ساؤتھ امریکہ کے اندر ان کو ویلٹ کا نام دیا جاتا ہے. ساؤتھ افریقہ کے اندر اسٹیپیز ان سینٹرل یوریشیا, یعنی یورپ اور ایشیا کے اندر اس کو اسٹیپیز کہا جاتا ہے جو کہ ڈفرنٹ ایریاز جو ہے اس کے اندر موجود ہوں گے. سملرلی سم گراس لینڈز آر آلسو پریزنٹ ان دا آسٹریلیا وچ سراؤنڈ دا ڈیزرٹ لینڈز. تو آسٹریلیا کے اندر چونکہ زیادہ ڈیزرٹ ہے تو ڈیزرٹ کے سائڈس کے اوپر کچھ ایریاز ہیں جہاں ہمارے پاس جو وہ گراس لینڈز ایگزسٹ کرتی ہیں. میپ کے اوپر اگر ہم دیکھیں تو فرسٹ ون دا سوانا اینڈ دا, اگر ہم دیکھیں تو سوانا کا ہمارے پاس یہ گراس لینڈ جو ہے اس کو اگر ہم دیکھیں تو دیز آر پریزنٹ ان دا افریقہ. افریقہ کے اندر یہ ہمارے پاس موجود ہے. اسی طرح سے ہمارے پاس جو ہے وہ گراس لینڈ جو ہے دے آر پریزنٹ ان دا آسٹریلیا, دے آر پریزنٹ ان دا ایشیا. ایشیا کے اندر یورپ اور ایشیا کے علاقوں کے اندر موجود ہیں. سملرلی ساؤتھ امریکہ کے اندر ہمارے پاس یہ موجود ہیں. گراس لینڈس کی اگر ہم بات کریں جو ٹیمپریٹ گراس لینڈس ہیں دے آر پریزنٹ ان نارتھ امریکہ, یورپ اینڈ ایشیا. یورپ اور ایشیا کے بہت بڑے حصے کے اوپر اگر ہم دیکھیں تو یہ ٹیمپریٹ گراس لینڈ جو ہے وہ موجود ہیں. اچھا ٹیمپریٹ گراس لینڈ وہ ہے جہاں ٹیمپریچر لو ہے, جبکہ سوانا جو ہے وہ ایک ایسا پروپورشن ہے جس کے اندر گراس لینڈ کے جو ہے وہ جس کے اندر رینی انوائرمنٹل کنڈیشن ماڈریٹ ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے رین فال کی جو ہے پریسپیٹیشن جو ہے وہ تھوڑی زیادہ ہے. رینی سیزن ہے جس کی وجہ سے وہاں کچھ ٹریز جو ہے وہ گرو کر رہے ہوتے ہیں. سو دا امپیکٹ آف ہیومن آن گراس لینڈس. سو اگر ہم اسٹوڈنٹس ہیومن امپیکٹ دیکھیں گراس لینڈس کے اوپر تو ڈفرینٹ اس کے جو ہے وہ اسپیکٹس ہیں. دا ون از دا گلوبل وارمنگ. تو کنٹینیوس گلوبل وارمنگ کی وجہ سے جو گراس لینڈز ہے وچ آر آلریڈی ہیونگ دا لیس اماؤنٹ آف واٹر دے آر بینگ کنورٹیڈ انٹو دا ڈیزرٹس. تو گلوبل وارمنگ کی وجہ سے ٹیمپریچر زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ آہستہ آہستہ جو وہ ڈیزرٹیفیکیشن کی طرف جو بڑھ رہے ہیں. دوسرا امپورٹنٹ جو اس کا امپیکٹ ہے ہیومن کا دیٹ از دا یوز آف گراس لینڈ فار دا ایگریکلچر پرپزز. کہ ہیومن نے جو گراس لینڈز ہے اس کو ایگریکلچر پرپز کے لیے یوز کرنا شروع کر دیا ہے جس کی وجہ سے گراس لینڈز جو ہوتے ہیں وہ ورلڈ وائڈ کیا ہو رہی ہیں, کام ہو رہے ہیں. سو اب اس کا ایک اور امپیکٹ بھی ہے کہ جیسے جو افریقہ کے اندر گراس لینڈس ہیں کچھ جس کے اندر جو ہے وہ پلانٹس کو سپورٹ کرنے کی صلاحیت بہت کم ہے, جب اس کو فار ایگریکلچر پریکٹس کے لیے یوز کیا جا رہا تو الٹیمیٹلی دا گراس لینڈ دے آر کنورٹیڈ انٹو دا ڈیزرٹ لینڈس. تو وہ ڈیزرٹ کے اندر جو ہے وہ کنورٹ ہونا شروع ہو, تو ایک بایوم دوسرے بایوم میں کنورٹ ہو رہا ہے. دا تھرڈ امپیکٹ آف ہیومن آن گراس لینڈ از دا کنورژن آف گراس لینڈ انٹو دا اربن ایریاز. تو اربن ڈیولپمنٹ شہر جو ہے وہ بسائے جاتے ہیں تو اس سے کیا ہوگا کہ گراس لینڈس کے اوپر جب اربن ڈیولپمنٹ ہوگی تو الٹیمیٹلی دے آر ریڈیوسڈ.